ख़वातीन व हज़रात की खिदमत में स्वीडिश दारुल हुकूमत स्टॉकहोम से आरफ किसाना का सलाम पहुँचे। आज के व्लॉग में हम दो जो है वो इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स पे बात करेंगे। एक ये कि जो लोग इटली, यूनान, स्पेन या दूसरे मुल्कों से स्वीडन में आए हैं और यहाँ पे रह रहे हैं और जो 12 जुलाई से यहाँ पे नया कानून बन रहा है, क्या उनको परमानेंट रेजिडेंस पीआर मिल सकेगी या उनके लिए पीआर का दरवाज़ा बंद कर दिया गया है, और अगर उनको पीआर नहीं मिलेगी तो क्या वो स्वीडन में रह सकते हैं, काम कर सकते हैं या वो नेशनलिटी कैसे ले सकते हैं। इस हवाले से बहुत से सवालात मुझे मौसूल हुए थे, उन सब के जवाबात तफसील से आज के व्लॉग में देंगे। दूसरा इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो है, जिनके बच्चे जो है वो 18 साल से बड़े हुए हैं, वो टीनेजर डेपोटेशन का यहाँ पे मसला था और अब हुकूमत जो है वो इस हवाले से नया कानून बना रही है और उसकी तफसील जो है वो इस व्लॉग के दूसरे हिस्से में आप मुलाहजा करेंगे। तो सवाल ये पैदा होता है कि ये जो नया कानून स्वीडन में 12 जुलाई से नाफिज हो रहा है, क्या वो लोग जो इटली, यूनान, स्पेन और दूसरे यूरोपीय ममालिक से आए हैं और यहाँ उनके पास 5 साल का वीज़ा है, क्या वो स्वीडन का परमानेंट वीज़ा ले सकेंगे? क्या वो इस कानून से मुतासर होंगे और उनके मुस्तकबिल पर इसका क्या असर पड़ेगा? ये 3 बड़े सवालात हैं और यही सवालात मुझे बहुत से लोगों ने पूछे हैं कि हम उन ममालिक से आए हैं, स्वीडन में रह रहे हैं, तो क्या ये कानून हमें मुतासर करता है या नहीं। तो इस पे हम जो है वो पूरी तफसील से बात करेंगे। ये जुलाई से जो कानून नाफिज हो रहा है 12 जुलाई से, इसमें जो है वो कुछ कैटेगरीज़ जो हैं उनको आइंदा से स्वीडन का परमानेंट वीज़ा, मुस्तकिल रिहायशी वीज़ा, पीआर नहीं मिलेगी। इनमें वो लोग हैं जिनको असाइलम की वजह से स्वीडन में रहने की इजाज़त मिलेगी। इसमें वो लोग हैं जिनको तहफ़्फ़ुज़ प्रोटेक्शन के तहत जो है वो स्वीडन में रहने की इजाज़त मिली है, या कोई गैर मामूली हालात की वजह से जिन लोगों को यहाँ पे रखा गया है। ये तो 3 कैटेगरीज़ होगी। चौथी बड़ी कैटेगरी जो है वो उन लोगों की है कि जिनके पास स्वीडन का लॉन्ग टर्म वीज़ा है, LTR, जो दूसरे यूरोपीय ममालिक से आए हैं और वो स्वीडन में रह रहे हैं, तो उनके लिए जो है वो भी इस कैटेगरी में शामिल हैं। अब वो लोग जो यूरोपीय ममालिक से आए हैं, जैसे मैंने कहा इटली से, यूनान से, स्पेन से, तो कानून के मुताबिक अब आइंदा उनको जो है वो स्वीडन का परमानेंट वीज़ा नहीं मिल सकेगा। इसमें कानून में जो है वो वाज़ेह तौर पे लिखा है, इंग्लिश में अगर उसकी मैं ट्रांसलेशन करूँ तो वो ये है कि एनीवन विद रेजिडेंसी इन स्वीडन on the basis of long term residence LTR is ineligible for the permanent residence। के यानी वो शख्स जो स्वीडन में लॉन्ग टर्म वीज़ा लेके रह रहा है वो मुस्तकबिल में पीआर का जो है वो जो अहल नहीं होगा और उनको 5 साल का जो है वो कार्ड मिलेगा। और स्वीडन की जो माइग्रेशन एजेंसी है, मिग्रेशंसवर्ket, उन्होंने भी इस पे वाज़ेह तौर पे लिखा है कि दू फोर इनते लैंग्रे परमानेंट उपहोल्स्टोन ओम इस्तेलत दूसका फो फेम ओरिग उपहोल्तिलस्टोन, के यानी आपको परमानेंट जो है वो रेजिडेंस नहीं मिलेगी, आपको 5 साल का वीज़ा मिलेगा। ये आपने पहले भी देखा कि यहाँ पे बहुत से लोग थे, कानून के मुताबिक 5 साल के बाद उनको परमानेंट रेजिडेंस मिलनी चाहिए थी, पीआर मिलनी चाहिए थी, लेकिन जब वो अपनी एप्लीकेशन भेजते थे तो उन पे मुख्तलिफ़ किस्म के एतराज़ात लगा के कि जी आपने एप्लीकेशन लेट भेजी है, आपने पहले भेजी है, आपका ये नहीं वो नहीं, और इसके बाद उनको 5 साल का दे रहे थे। तो ये इस कानून बनने से पहले भी उनको इस तरह से 5 साल के बाद पीआर मिलने की बजाय उनका 5 साल का रिन्यू कर रहे थे। कुछ लोगों को यकीनन मिली हैं और अभी इन दिनों में भी कुछ लोगों को मिली हैं, लेकिन जिनको 12 जुलाई से पहले मिल गई, 12 जुलाई के बाद जो है वो ऐसा नहीं होगा। अब क्या इस सवाल पैदा होता है कि क्या वो यहाँ पे रह सकते हैं, काम कर सकते हैं, फैमिली बुला सकते हैं? तो उनमें कोई तब्दीली नहीं है, वो यहाँ पे रह भी सकते हैं, यहाँ पे काम भी कर सकते हैं। सिर्फ फ़र्क ये होगा कि उनके पास 5 साल का जो है वो वीज़ा होगा, उनके पास जो है वो पीआर नहीं होगी। अब अगला सवाल ये पैदा होता है कि अगर इस तरह से ही चलेगा तो फिर वो स्वीडन की सिटीज़नशिप कैसे ले सकेंगे? तो इस कानून के मुताबिक यही है कि जब उनके पास 5 साल का वीज़ा होगा तो 5 साल के बाद दोबारा उनको 5 साल का रिन्यू करेंगे तो टोटल हो जाएंगे 10 साल। तो अगर वो 10 साल स्वीडन में रह लेंगे और इसके बाद जो सिटीज़नशिप की शराइत हैं, जो आप पहले बहुत से व्लॉग्स में सुन चुके हैं, जिसमें स्वीडिश ज़बान का टेस्ट देना, स्वीडन के माशरे के बारे में जो है वो इम्तहान पास करना और इसके बाद उनके पास मुलाजमत होना, कम से कम 21,000 क्राउन,
اور ان کا جو ہے وہ یہاں پہ رہن سہن اچھا ہو, وہ ان کے کوئی پرابلم نہ ہو, سیکیورٹی ان کی کلیئر ہو, تو وہ ساری چیزیں اگر وہ پوری کریں گے تو پھر وہ 10 سال کے بعد نیشنلٹی کی طرف جا سکیں گے. لیکن جو ابھی یہ قانون بنا ہے اس کے تحت جو ہے ان کے لیے پرماننٹ ریزیڈنس کا جو دروازہ ہے وہ 12 جولائی سے بند ہو جائے گا. وہ ان کو 10 سال رہنا پڑے گا یہاں پہ نیشنلٹی لینے کے لیے. تو یہ بہت لوگوں کے سوال تھے, اور سوال کے جو جوابات ہیں ان سوالوں کے جواب میں نے اس میں مختصر دے دیے کہ وہ لوگ بھی اس کیٹیگری میں آ رہے ہیں جن کو 12 جولائی کے بعد جو ہے وہ نہیں مل سکے گا. تو قانون کے مطابق اگر دیکھیں جو باقی لوگ ہیں ان کو سویڈن کی شہریت ملے گی 8 سال کے بعد, لیکن جو لانگ ٹرم ویزا پہ سویڈن میں رہ رہے ہیں ان کو ملے گی نیشنلٹی 10 سال کے بعد. جو لوگ ورک پرمٹ پہ یہاں پہ آئے ہیں, ریسرچرز ہیں, پی ایچ ڈی ہیں, بزنس کے تحت ہیں, فیملی ری یونیفیکیشن ہے, ان کے پی آر میں کوئی تبدیلی نہیں, ان کو پرماننٹ ریزیڈنس ملتی رہے گی. ان کا جو ہے وہ ونڈو الگ ہے, اور ان لوگوں کے لیے ظاہر نیشنلٹی کے لیے 8 سال ہے. تو یہ جناب تفصیلات ہیں, اور یہاں پہ میں ان سب لوگوں سے ظاہر یہ کہنا چاہوں گا کہ وہ اپنی اس دوران اپنی تیاری جاری رکھیں نیشنلٹی کے لیے. سویڈش لینگویج سیکھنا, یہاں کے معاشرے کے بارے میں جو معلومات حاصل کرنا, جابز لینا, اس پہ آپ جو ہے وہ پوری تیاری کریں. اور اگر آپ یہ سویڈن کے معاشرے کے بارے میں, یہاں کے حالات کے بارے میں, سویڈن کے بارے میں بہت سی معلومات لینا چاہیں گے تو ایک مرتبہ پھر میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ جو میری کتاب وطن ثانی ہے وہ میرے پاس چند یہاں کاپیز موجود ہیں, آپ منگوا سکتے ہیں. اس میں آپ کو وہ تمام تر معلومات مل سکتی ہیں. ویسے بھی یہاں کے معاشرے کے بارے میں, یہاں حالات کے بارے میں آپ بہت کچھ جو ہے وہ جان سکیں گے. تو جناب یہ چیز تھی. دوسرا امپورٹنٹ ٹاپک جو ہے وہ ٹین ایجرز کی ڈیپورٹیشن کے حوالے سے ہے. یہ معاملہ بھی بہت زیادہ جو ہے وہ یہاں پہ جو ہے وہ گردش میں رہا, اور اس پہ بھی ہم بات کرتے ہیں. اس میں آپ کو پتہ ہے کہ حکومت نے یہ قانون بنایا تھا کہ جو بھی 18 سال کے یہاں پہ ہو جاتے تھے پھر ان کو کہتے ہیں جی آپ انڈیپینڈنٹ ہیں. انڈیپینڈنٹ کی صورت میں آپ اپنا جو ہے وہ جاب اور ساری چیزیں پروو کریں, اور اس کے بعد یہاں پہ ایک بڑا بحران پیدا ہوا اور بہت سی جو ہے وہ ٹین ایجر ڈیپوٹیشنز شروع ہوئیں. پھر اس پہ مظاہرے بھی ہوئے, اپوزیشن نے بھی اس پہ تنقید کی. اب جناب جو ہے وہ اس میں وہ حکومت جو ہے وہ تبدیلی کر رہی ہے, قانون وہ بنا رہی ہے. اور اس پہ پہلے بھی بات ہم کر چکے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی کہ جو لوگ 18 سے 21 سال کی عمر کے یہاں سے ڈپورٹ ہوئے ہیں وہ دوبارہ آنے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں, اور اس کے بعد جو ابھی یہاں پہ لوگ ہیں ان کو یہاں سے نہیں جانا پڑے گا. اور اگر یہاں پہ وہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں یا کوئی کام کر رہے ہیں تو وہ اپنی جو ہے وہ تفصیلات مائیگریشن بورڈ کو دے سکتے ہیں. تو اس کے بعد حتمی طور پہ یہ جو قانون ہے 12 اگست کو جو ہے وہ پارلیمنٹ میں پیش ہو رہا ہے, اور پارلیمنٹ جو ہے وہ اس پہ فیصلہ کرے گی. اور امید یہ ہے کہ اس پہ فیصلہ ہو جائے گا, کیونکہ اس وقت حکومت اور اپوزیشن کی جماعتیں جو ہیں وہ اس پہ کنسنسس پہ ہیں, وہ متفق ہیں. تو اس کے بعد جو ہے کہ 12 کو جب یہ بل پیش ہوگا اور 13 اگست کو جو ہے وہ اس پہ ووٹنگ ہوگی, اور اگر منظور ہو گیا تو یہ جناب اکتوبر کی پہلی تاریخ سے 1 اکتوبر 2026 سے یہ قانون نافذ ہو جائے گا. تو اس طرح سے جو ٹین ایجر ڈیپوٹیشن کی تلوار جن پہ لٹک رہی ہے, یا جن کے بچے 18 سال سے بڑے ہو رہے ہیں, بڑے ہو گئے ہیں, 21 سال کی عمر تک پہنچ رہے ہیں, وہ سارے اس میں آ جائیں گے. اس کے بعد کئی لوگوں نے یہ بھی سوال پوچھا کہ ان کے بچے 21 سال سے بڑے ہو چکے ہیں یا 21 سال کے بعد وہ ڈپورٹ ہوئے ہیں, تو قانون جو ہے وہ 21 سال تک ہے. 21 سال سے اگر کوئی بڑا ہے تو وہ اس قانون میں نہیں آتا, تو 18 سے 21 سال تک ہے. تو یہ 2 امپورٹنٹ ٹاپکس تھے جو آپ کی خدمت میں نے پیش کیے ہیں. مجھے امید ہے کہ یہ ولاگ جو ہے وہ آپ لوگوں کے لیے اہم ہوگا. اس ولاگ کے حوالے سے اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے. اپنا خیال رکھیے گا, اور ملتے ہیں اگلے ولاگ میں.